तू नाम ही फरहान आवे। आ फरहान पढ़ने आजा, आजा फरहान पढ़ने आजा, चल आजा जल्दी आ, जल्दी आजा, जल्दी आजा, छुपा बैठा है, आजा जल्दी आ, जल्दी आ, छुपा बैठा है, आजा पढ़ने आजा। कहाँ जा रहा है? अच्छा डोर बंद कर रहा है, ये जी डोर बंद कर रहा है फरहान, फिर आ रहा है। अच्छा बच्चा है, पढ़ने आ रहा है मेरा बच्चा। हाँ मेरा बेबी। आप ठहर जाओ, वहीं ठहर जाओ, ये बेबी को आने दो, मेरे बेबी को आने दो, कैप्चर हो जाओगे ना इसमें वरना। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मेरे पास है लॉलीपॉप, दूंगी, आओ आओ जल्दी आओ, लॉलीपॉप भी है, जल्दी आओ पढ़ने, जल्दी आओ, आ जाओ फरहान, फरहान आओ यार, आओ आओ पढ़ो, एक नया बुक्स है अगेन, नया बुक्स है लाथन, जल्दी आओ, जल्दी आ, एक नया बुक्स है लाथन, जल्दी आ, देखिए नया बुक्स है लाथन, नया बुक्स देख, जल्दी आ, जल्दी आ, नई नई बुक्स है लाथन, आप पढ़ूं, आ जल्दी आओ। हाँ छोड़ दे, आप पे यार। हाँ हाँ आजा, चल आजा, आ शाबाश, अब आजा, ठीक है, वेरी गुड, अच्छा बेबी है, आ रहा है हमारा बेबी, पढ़ने आ रहा है, अच्छा बेबी है, वेला इतना मीठा बेबी है, पढ़ने आ रहा है, देखो खुश हो के आ रहा है मेरा बेबी पढ़ने, आजा आ मेरा बेबी, आजा आजा आजा, देखो खुशी, देखो कैसे खुश हो के आ रहा है दादी अम्मा का बेबी। हाँ पढ़ने आ रहा है, ये देखो पहले तो दौड़ता हुआ भागता हुआ उतरता है, लेकिन अब घीसियाँ करके उतर रहा है ये। आजा आजा, शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड, आजा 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 मेरा बेबी, आजा मेरा बेबी, आजा आजा आजा, शाबाश, वेरी गुड, क्लैपिंग करो भाई, क्लैपिंग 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 क्लैपिंग, आ जाओ, आ गया बेबी, चलो इधर आ जाओ, इधर इधर, कहाँ है मेरी ऐनक, देखो ये रखी है, उठा के दो, ऐनक उठा के दो, उठूंगी तो ठीक है उठ जाए, ये देख इतनी प्यारी बुक्स है जी, ये ले, एक मिनट मैं ऐनक पहन, आराम से बैठना, पहला दिन है ना इसका। माशाल्लाह, बोलो बिस्मिल्लाह, बोलो ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चल चल चल, चलो ये जो है ना, यहाँ लिखो, ये जीरो है, क्या है, जीरो से शुरू कर रहे हैं हम, ये ऐसे पकड़ते, ऐसे पकड़ते, हाँ ऐसे ऐसे ऐसे, लिखो लिखो, नीचे देखो, हाँ नीचे देख, ये देख, बोल जीरो, इधर देख ना, इधर इधर, मेरा बच्चा इधर देख, नीचे मारता नहीं देख, चल नीचे देखा, जीरो जीरो, नीचे देख जीरो, हाँ ये बहुत प्यारा है, कितना मैंने मंगवाया ऑनलाइन आपके लिए, नीचे देखना, ये जीरो है, देख जीरो जीरो, तू भी चुप करके पकड़ जीरो, पकड़ जोर से पकड़, ये देख, फिर ये मिट भी जाता है ना, फिर हम मिटा देंगे, ये देखिए, ओए मिट भी जाता है, देखो, हाँ मिट भी जाता है, हाँ पकड़ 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 पकड़, ये ऐसे पकड़ना, ऐसे, हाँ फिर क्लैपिंग करेंगे, देखना, ऐसे वो भी देना, बल्ला भी देना, फिर ठीक है, बल्ला भी देना, नीचे, ये नीचे देखो, पढ़ो जीरो, बस इधर देख जीरो लिख,
ہاں قابو کر قابو کر قابو کر قابو کر. یہ ایسے پکڑنا, ایسے ایسے پکڑ, ایسے ایسے نہیں پکڑنا, ایسے کوئی کیا ہے, ہاں ایسے پکڑتے ہیں. ویری گڈ. ہاں نیچے نہ لگا, پوائنٹر خراب ہو جائے گا. نیچے دیکھ دادی اماں, دیکھ نیچے پڑھ. 0 پکڑ پکڑ, زور سے پکڑ, زور سے پکڑ. ہاں 0 0 0 نیچے دیکھو, نیچے دیکھو. 0 نیچے دیکھو. 0 پڑھو. 0 بولو. 0 ایسے پکڑو, ایسے تینوں انگلیوں میں ایسے پکڑنا ہے. ہاں ایسے ایسے پکڑ کے لکھو. 0 ہاں 0 ادھر ادھر دیکھ کے پڑھو نا. 0 یہ ہے 0, یہ والا 0 ہے, یہ 0 ہے. کہاں ہے 0؟ ہاں پکڑو, زور سے پڑھو, پکڑو. یہ ایسے کر کے پکڑو نا زور سے. ہاں 0 پڑھو, شاباش. 0 0 پڑھتے جاؤ نا. 0 پڑھو. 0 پکڑو, زور سے پکڑو پکڑو. ادھر دیکھو میرا بیٹا, ادھر دیکھو. یہ 0 پھر کلیپنگ کریں گے, بس ہونے والا ہے ایک چیز کا کام, پھر جو ہے نا کلیپنگ کریں گے. 0 زور سے پکڑنا. ٹھہر جا, بازو نکالنے پڑے. یہ تیری ماں نے کیا پہنا دیا تجھے اتنا پڑا ہیں؟ یہ بائیں ہاتھ سے نہیں لکھنا, دائیں سے لکھنا ہے. اپنا تم میرا پیارا بیٹا. ہاں پڑھو. 0 دیکھو. 0 ہاں 0 یہ 0. ویری گڈ, ویری گڈ. دیکھو اب سیکھتا جا رہا ہے میرا بچہ. ایسا میں لکھواؤں گی نا, آرام سے لکھ, آرام سے لکھ. میں لکھواؤں گی کچھ غلط ملط نا پھر. ہاں یہ دیکھ, اس کے اوپر اوپر پھیرنا ہوتا ہے نا. 0 یہ دیکھ. 0 دیکھ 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 نیچے دیکھ نا, دیکھ نیچے. 0 ہاں 0 ویری گڈ. پھر کلیپنگ کرتے ہیں. 0 چھوڑ دے, 0 چھوڑ دے ہاتھ کو. چل میں لکھواؤں گی. ادھر دیکھ, ادھر دیکھ. 0 اچھا بچہ, اچھا بیٹی. دیکھ دیکھ کیا ہے, مالٹا گم ہو گیا ہے. بہت سارے مالٹے ہیں میرے پاس, میں دوں گی. آپ ہی اٹھا کے دے, تو بیٹھا رہے, اٹھا کے دیتے ہیں تجھے مالٹا. مالٹا اٹھا کے دے, ادھر سے جا, مالٹا اٹھا کے دے. چل یہ لے پاپا مالٹا پکڑ. دیکھ ویڈیو بن رہی ہے ہماری. چل پکڑ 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 پکڑنا, زور سے پکڑنا. ایسے پکڑ, ایسے جانو, ایسے نہ پکڑا کر. پینسل تو سامنے نہ, بس پکڑ پکڑ. سامنے ماں آ جائے نا پھر بچہ نہیں لکھنے والا. پین بھی اس میں توڑ دیا ہوا ہے, پتہ ہے. ہاں چپ کر کے خیر. بس جی آج کے لیے اتنا اس نے کر لیا. آپ ویری گڈ دیتے ہیں اس کو. یہ دیکھیے ویری گڈ, گڈ اسٹار. کلیپنگ کر دو سب ہمارے بیٹے. آپ بھی کرو کلیپنگ, خود بھی کرو نا. ادھر دیکھ کے کلیپنگ کر دو. چلو کہو ہماری ویڈیو کو لائک کر دینا, ٹھیک ہے. ایسے ٹک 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 ٹک. اچھا میں کاٹ دوں گی اسے, وہ دیکھو آپ ویڈیو برباد. تھینک یو. سارے